अस्सलामुअलैकुम सामीन। 29 ज़िलक़ादा और 17 मई हैं। उन्वान इस वक्त की 7 अहम खबरें। एक अहम खबर महाराष्ट्र से है, जहां कुछ शरपसंदों ने ख़वातीन को नीम बरहना करके उनको दौड़ाया, सड़क पर चलाया और उनके गले में जूतों का हार पहनाए। यहाँ बीजेपी सरकार है और अब ये कह देंगे कि हमारे यहाँ कोई जुर्म नहीं होता है। ये हम तस्वीर मौके पेश करेंगे। दूसरी तस्वीर अमेरिका ईरान के जंग के बारे में है और एक ख़बर जो है वो बहुत अहम है, जो एक दिल्ली एनसीआर में फिर उसका सीएनजी में इजाफा हो गया है। और उधर एक रूस की ख़बर है और एक रेल में आग लग गई है। और उधर बंगाल में बुलडोज़र का काम शुरू हो गया है। ये चंद ख़बरें, आप इन्हें ध्यान से सुनें। अमेरिका ने आबनाए हुर्मुज़ में ईरान के ख़िलाफ़ अपनी बहरी कार्रवाई के हवाले से अहम दावा किया है। अमरीकी सेंट्रल कमांड सेंटकॉम ने कहा कि अब तक 78 तिजारती जहाज़ों को वापस कर दिया गया है, जबकि 4 को गैर फ़ाल नॉन एक्टिव कर दिया गया है। ये ईरानी बंदरगाहों तक नहीं पहुंच सकते। इसका मतलब ये है कि अमेरिका ने आबनाए हुर्मुज़ के जो बाहर नाकाबंदी कर रखी है, तो आबनाए हुर्मुज़ को पार करके ये 78 जहाज़ आए थे, इनको अमेरिका ने वापस कर दिया है कि इनको आगे नहीं जाने दिया जाएगा। उधर दिल्ली एनसीआर में सीएनजी की कीमतों में लगातार दूसरी बार इजाफा हुआ है। आज से सीएनजी की कीमत ₹1 फ़ी किलो महंगी हो गई है। इस फैसले के बाद सीएनजी अब दिल्ली में ₹80.90 ₹80.90 किलो और नोएडा गाज़ियाबाद में ₹80.70 किलो दस्तयाब होगी। ये 2 दिनों में दूसरा इजाफा है, क्योंकि पिछली कीमत में इजाफा 15 मई को हुआ था, जब ₹3 हुआ था। इस इजाफे से सीएनजी इस्तेमाल करने वाले ऑटो, टैक्सी और प्राइवेट गाड़ियों के ड्राइवरों पर सीधा असर पड़ेगा। दिल्ली एनसीआर में रोज़ाना हज़ारों सीएनजी से चलने वाली गाड़ियां सड़कों पर चलती हैं। ये 2 दिनों में एक तरह से ₹3 फ़ी किलो का इजाफा हुआ है। आम आदमी जेब पर इसका असर पड़ा है। उधर मशरिक़ वुस्ता में जारी कशीदगी के दरमियान रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने मुत्तहिदा अरब इमारात के सदर मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान से फ़ोन पर बात की। दोनों रहनुमाओं ने मशरिक़ वुस्ता के बहरान और ईरान के इर्द गिर्द की सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल किया। रूस की सरकारी रहायशगाह क्रेमलिन ने एक बयान जारी किया, जिसमें पुतिन और नहयान की गुफ्तगू की तफसील दी गई है। बयान के मुताबिक फ़ोन कॉल के दौरान दोनों रहनुमाओं ने इलाक़े में अमन की बहाली की अहमियत पर तबादला ख्याल किया। फ़रीक़ैन ने मशरिक़ वुस्ता में जारी बहरान के हल के लिए सियासी और सफारती कोशिशों को जारी रखने की अहमियत पर जोर दिया। उधर त्रिवेंद्रम हज़रत निज़ामुद्दीन राजधानी एक्सप्रेस 12,431 नंबर के 2 डब्बों में ज़बरदस्त आग लग गई। ये वाक़या मध्य प्रदेश के रतलाम से लगभग 110 किलोमीटर दूर पेश आया। आग लगने से मुसाफिरों में खौफ और हरास फैल गया, खलबली मच गई। इत्तला के मुताबिक इतवार यानी आज सुबह तकरीबन 5:30 बजे लोनी और विक्रमगढ़ के दरमियान त्रिवेंद्रम हज़रत निज़ामुद्दीन राजधानी एक्सप्रेस के कोच B1 में आग लग गई। ये रेलगाड़ी निज़ामुद्दीन की तरफ जा रही थी। खबर में बताया गया कि अभी तक कोई जानी नुकसान की इत्तला नहीं है, न कोई किसी की मौत की खबर नहीं है। ट्रेन से अचानक धुआं उठता देखा गया है और कुछ ही देर में आग ने बड़े पैमाने पर आग की शक्ल इख्तियार कर ली। 3rd AC और SLAR कुछ ही आग की जद में आ गए। आग के शोले जहाँ तक नज़र आ रहे थे, दूर तक आ रहे थे। उधर खबर बंगाल की है। रियासत बंगाल में इक़्तिदार की तब्दीली के बाद इंतज़ामी सख्ती वाज़ेह हो रही है। हावड़ा स्टेशन के बाहर, गंगा घाट और बस अड्डे के आसपास फुटपाथों पर चलने वाली गैर कानूनी तौर पर तामीर शुदा दुकानों और कारोबारियों के खिलाफ बुलडोज़र की कार्रवाई ने बहुत से लोगों को चौंका दिया है। ये मुहिम उन दुकानदारों को हटाने के लिए शुरू की गई है जो बरसों से फुटपाथों और अवामी सड़कों पर काम कर रहे थे। और यहाँ मुतअद्दिद महकमे भी के अफसरान भी मौजूद रहे। सवाल यह है, जब लोग शुरू में ये काम करते हैं, ठेली लगाते हैं, जब इनको कोई नहीं रोकता, लेकिन जब लगाते लगाते 5-10 साल हो जाते हैं, तब एकदम आकर इनको रोक दिया जाता है, इनका सामान फेंक दिया जाता है। जो बीच के 10-20 साल गुजरते हैं, ये किस तरह लगाते हैं सब जानते हैं। ये इंतज़ामिया की एहलकारों की जेब गर्म करते रहते हैं और अपना काम निकालते रहते हैं। उधर एक रूह फरसा वाक़या महाराष्ट्र से आया है।
مہاراشٹر کے تھانہ ضلع کے الہاس نگر سے انسانیت کو جھنجھوڑ کر رکھ دینے والا اور امن و امان کی دھجیاں اڑانے والا ایک افسوسناک اور غیر انسانی واقعہ سامنے آیا ہے۔ الہاس نگر کیمپ 3 کے علاقے میں غنڈوں نے ایک خاندان کی خواتین پر وحشیانہ حملہ کیا۔ ان خواتین کے بال سرعام کاٹے گئے، ان کے کپڑے پھاڑ دیے گئے اور گلے میں جوتوں اور چپلوں کے ہار پہنا کر سڑک پر لگ بھگ 2 کلومیٹر تک دوڑایا گیا۔ اس واقعے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی، جس سے علاقے میں اشتعال پھیل گیا۔ مقامی ذرائع اور پولیس شکایت کے مطابق یہ پورا واقعہ الہاس نگر کے واگھری نگر علاقے میں پیش آیا۔ کچھ عرصے پہلے پنچایت نے ایک ظالمانہ حکم نامہ جاری کیا تھا، جس میں متاثرین کے خاندانوں کا سماجی بائیکاٹ کیا گیا اور ان کو مندروں میں داخلے پر پابندی لگا دی گئی۔ تاہم گھر والے اس سماجی ناانصافی کے سامنے جھکنے کو تیار نہیں تھے۔ واقعے کے دن مندر کے احاطے میں ایک مذہبی پروگرام اور دعوت کا انعقاد کیا گیا۔ متاثرہ کے خاندان کے ایک نوجوان نے اس پابندی پر احتجاج کرتے ہوئے کہا، ہمارے ساتھ غلط ہوا ہے، ہم مندر کیوں نہیں جا سکتے، اور وہ مندر کے احاطے میں داخل ہوئے۔ وہاں موجود واگھری برادری کے کچھ بااثر افراد نے نوجوان کے آنے سے خفگی کا اظہار کیا۔ نوجوان کی اس حرکت سے مشتعل ہو کر ملزموں نے متاثرہ گھر والوں پر ڈنڈوں سے حملہ کر دیا۔ مردوں کو بے دردی سے مارنے کے بعد خواتین کو بھی نشانہ بنایا۔ جاتے وقت انہوں نے پولیس کے پاس جانے کی صورت میں سنگین نتائج کی دھمکی دی۔ جمعے کی صبح یعنی 2 دن پہلے لگ بھگ 10 بجے شکایت کرنے والے کانتا پریم راجپوت 50 سالہ اپنی بہن گیتا راجپوت اور بیٹی انجلی کے ساتھ حملے کی شکایت درج کرانے کے لیے انٹرمیڈیٹ پولیس تھانے جا رہے تھے۔ راستے میں بڑکمتا چوک کے پاس ملزموں نے گھات لگا کر ان پر حملہ کیا۔ اس کے بعد وہ خواتین کو گھسیٹتے ہوئے سڑک پر لے گئے، ان کے کپڑے پھاڑ دیے، انہیں نیم برہنہ کر دیا یعنی آدھا ننگا کر دیا، اور کینچی سے ان کے بال کاٹے گئے۔ لوگ تماشائی بنے رہے، اس منظر کو فلماتے رہے۔ انہوں نے متاثرین کے گلے میں جوتوں اور چپلوں کے ہاتھ ڈالے اور لگ بھگ 2 کلومیٹر دور وٹھل واڑی تھانہ کمپلیکس کی سڑک پر ایک ذلت آمیز جلوس نکالا۔ جلوس کے دوران ملزموں نے انہیں متعدد افراد کے پاؤں چھونے پر بھی مجبور کیا۔ اس درندگی کے وقت سڑکوں پر لوگوں کی بڑی تعداد موجود تھی، لیکن ایک بھی شخص بے بس خواتین کی مدد کے لیے آگے نہیں آیا۔ لوگ خاموش تماشے بنے رہے اور اپنے موبائل فون سے فلم بناتے رہے۔ جب متاثرہ کے اہل خانہ ذلت اور درد سے کراہتے ہوئے وٹھل واڑی پولیس تھانہ پہنچے تو الزام ہے کہ پولیس نے شروع میں معاملے کو سنجیدگی سے نہیں لیا۔ تاہم ویڈیو کے وائرل ہونے اور کشیدگی بڑھنے کے بعد سینٹرل پولیس تھانے نے مرکزی ملزم جولی واگھری، وینو واگھری، پپی واگھری، نتن تھوراٹ، روہت واگھری، سونو عرف بالو واگھری، مہیش واگھری وغیرہ کے خلاف تحریرات ہند IPC کی سنگین دفعات کے تحت مقدمہ درج کیا۔ الہاس نگر کے ACP شیلیش کالے کے مطابق اس معاملے میں 2 عورتوں کو گرفتار کیا گیا ہے، جبکہ مرکزی ملزم اور دوسرے ملزم ابھی تک فرار ہیں۔ پولیس ٹیمیں ان کی تلاش کے لیے چھاپے مار رہی ہیں۔ کشیدگی کے پیش نظر علاقے میں پولیس کی اضافی نفری تعینات کر دی گئی ہے۔ ادھر آندھرا پردیش کے وزیر اعلیٰ چندرا بابو نائیڈو نے ایک بڑا اعلان کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت اب ریاست ہریانہ میں کسی کے گھر بھی تیسرا بچہ پیدا ہونے پر 30,000 روپے اور چوتھا بچہ پیدا ہونے پر خاندان کو 40,000 روپے فراہم کرے گی۔ انہوں نے یہ اعلان سریکا کولم ضلع کے نرسانہ پیٹا میں ایک جلسے عام میں کیا ہے۔ ایک اہم خبر ہے، جامعہ اشرف العلوم حیدر پورہ سری نگر کشمیر کے محتمم کو صدمہ، انا للہ و انا راجعون۔ دراصل محتمم حضرت مولانا یعقوب صاحب کے والد گرامی کا کچھ دیر پہلے انتقال ہو گیا ہے۔ ان کی نماز جنازہ آج ہی ہوگی اور ظہر کے بعد ہوگی۔ یہ نماز جنازہ سری نگر کے حیدر پور علاقے میں ہوگی۔ ان کے بیٹے مولانا محمد یعقوب اور ادھر دارالعلوم بلالیہ سری نگر کے نائب محتمم مولانا محمد اسلم صاحب نے تمام سامعین سے مرحوم کی مغفرت، درجات کی بلندی اور پسماندگان کے لیے صبر جمیل کی دعا کی درخواست کی ہے۔